बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम है डॉक्टर जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आपके दिली नेक मकासद पूरे करें। दोस्तों, एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और उम्मीद करते हैं कि इस सेशन से आपका फ़ायदा होगा। दोस्तों, आज के सेशन में हम एक ऐसी बीमारी के बारे में आपसे शेयर करेंगे जो बहुत ही तेज़ी से फैल रही है और बहुत ख़तरनाक बीमारी है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ लंपी स्किन डिज़ीज़ की। काफ़ी एक डिस्कशन चल रही है इसके ऊपर और ये बलूचिस्तान से शुरू हुई और 2 माह पहले इसमें इसके केसेस देखे गए सिंध में, और अभी आज मुझे पता चला है कि कोई मुल्तान में भी इसके केसेस रिपोर्ट हुए हैं। दोस्तों, आज के सेशन में हम आपको बताएंगे कि ये लंपी स्किन डिज़ीज़ क्या है, कैसे फैलती है, क्या अलामात होते हैं जानवरों के अंदर, और इसको कैसे आप अपने कीमती जानवरों को इस बीमारी से बचा सकते हैं। जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंच सकें। दोस्तों, लंपी स्किन डिज़ीज़ 1970 की दहाई से शुरू हुई साउथ अफ्रीका से। ये फैलती है जी इंसेक्ट्स के ज़रिए, मक्खी, मच्छर, चिचड़, इन चीज़ों से फैलती है। ये वेक्टर के तौर पे काम करते हैं। जानवर का जो सलाइवा होता है या लुआब होता है उसके ज़रिए भी फैलती है, और जानवरों की एक रीजन से दूसरे रीजन में ट्रांसपोर्ट के ज़रिए ये बहुत ज़्यादा फैलती है। तो इस बीमारी ने 1970 के बाद फिर ये तकरीबन सारी दुनिया को इफ़ेक्ट किया है। सिर्फ ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जो है ये इस बीमारी से बचे हुए हैं। बाकी लास्ट ईयर इसने चाइना में और बांग्लादेश में भी काफ़ी, इसी तरह ईरान में भी काफ़ी, इसमें अफ़गानिस्तान में भी इसने काफ़ी तबाही फैलाई है। तो अब ये पाकिस्तान में भी आ चुकी है। इसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि जिस तरह बलूचिस्तान से सिंध में आई, उस वक्त अगर कोई जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं स्पेशली इस पे कोई तवज्जो देते, जो एनिमल्स की ट्रांसपोर्टेशन है, जो सूबाई लेवल पे उस पे अगर कोई पाबंदी करते, कोई उस पे रिस्ट्रिक्शंस करते, तो शायद हम इसके फैलाव को रोक सकते हैं। इसी तरह जब ये सिंध में रिपोर्ट हो गई तो फिर सिंध से पंजाब के दरमियान जो एनिमल्स की ट्रांसपोर्टेशन है उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए थी। और अभी भी मेरे ख्याल में अगर इस पर कोई थोड़ी सी तवज्जो करें गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स हैं तो शायद हम एक बहुत बड़ी तबाही से बच सकें। दोस्तों, ये जो लंपी स्किन डिज़ीज़ है वायरस की वजह से फैलती है। ये बीमारी जिसको शीप पॉक्स वायरस कहते हैं, इसका जो प्रोबेशन पीरियड होता है इस वायरस का वो 4 से 14 दिन का होता है, इंक्यूबेशन पीरियड जिसको कहते हैं। तो इस बीमारी के अंदर होता क्या है, सबसे पहले जानवर का जो होता है दर्जा हरारत, टेम्परेचर बढ़ जाता है, बुखार होता है जानवर को। उसके बाद उसके मुंह से लुआब ज़्यादा मिकदार में निकलता है जिसको हाइपर सैलिवेशन कहते हैं। इसी तरह उसके जो आँखों से भी डिस्चार्ज आता है, और उसके बाद जो है जानवर के जिस्म पे ऊपर, पूरे जिस्म के ऊपर जो नोड्यूल्स होते हैं या जिनको तप्पड़ भी कहते हैं, वो सारे उसके जिस्म के ऊपर बन जाते हैं। यहाँ तक कि जो जानवर के नाक के अंदरूनी साइड के ऊपर भी बन जाते हैं, और जो उसके जेनिटल आर्गन्स होते हैं उन पे भी बन जाते हैं। और जो अडर का है, अडर के साथ उसका एडिमा भी बन जाता है। तो इस तरह वो बड़े पेनफुल, ये जो नोड्यूल्स या तप्पड़ जिसको कहते हैं, ये बड़े पेनफुल होते हैं। और इसके साथ ही फिर जानवर को कोई सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो इसमें अब एनिमल को जो ट्रीटमेंट के हवाले से है तो इसके आप अक्सर लोग वाकिफ़ हैं जैसे कि वायरस के लिए कोई ट्रीटमेंट नहीं होता, इसीलिए आप इसको सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाने के लिए तो इसको कोई अच्छा एंटीबायोटिक दे सकते हैं, या इसका टेम्परेचर डाउन करने के लिए कोई एनसेड इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरवाइज़ कोई इसका जो है वायरस का ट्रीटमेंट नहीं है, आप सिम्प्टोमेटिक इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अब अगर हम इसकी प्रिवेंशन की बात करें तो सिर्फ़ और सिर्फ जो चीज़ आपको बचा सकती है वो है इस टाइम वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन आप अगर टाइमली कर लेंगे तो ही आप अपने जानवर महफूज बना सकते हैं इस बीमारी के ख़िलाफ़। इसकी वैक्सीन जो है MSD कंपनी बना रही है, क्योंकि ये पाकिस्तान में पहली दफ़ा हुई है तो पाकिस्तान में रजिस्टर्ड नहीं है वो वैक्सीन। लंपी वैक्स के नाम से आती है वैक्सीन, रजिस्टर्ड नहीं है, ब्लैक में आती है। और यहाँ पे फिर जिसके पास आ जाती है उसके उसी हिसाब से अपने अपने रेट्स होते हैं।
تو نارملی لوگ لا رہے ہیں اس کو دبئی سے جو آتی ہے وہ کچھ مہنگی پڑتی ہے، وہ تقریباً جو لوگوں سے بات ہوئی کچھ لوگوں نے 1000 روپے کی ڈوز بھی لی ہے، کچھ لوگوں نے 800 روپے کی ڈوز بھی لی ہے۔ تو ایک اور بندے سے میری بات ہوئی تو وہ منگوا رہے ہیں ساؤتھ افریقہ سے، وہاں کیونکہ اس کی قیمت کم ہے، اور دبئی میں اس کی جو قیمت ہے وہ 14 درہم ہے 100 جانوروں کی جو ایک وائل ہے، 1 cc اس کی ڈوز ہوتی ہے۔ اور اس میں جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے، باقی جس طرح ویکسین میں بوسٹر ڈوز ہوتی ہے تو اس میں بوسٹر ڈوز لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی، صرف ایک ہی دفعہ آپ نے 1 ml فی اینیمل اس کو انجیکٹ کرنا ہے۔ تو وہاں سے مجھے پتہ چلا ہے جو ساؤتھ افریقہ سے ملتی ہے بہت سستی ہے، وہ جسٹ جو ہے $1 کاسٹ کرتی ہے فی اینیمل۔ اور اس طرح وہ جو یہاں پہ پاکستان میں مل رہی ہے وہ ایک بندے نے مجھے بتایا اس کے پاس پڑی ہے کوانٹٹی کافی، اور مزید بھی وہ لا رہے ہیں، تو وہ 600 روپے میں فی اینیمل جو ہے، یہ ایک اینیمل کی جو ڈوز ہے 600 روپے کی، مطلب جو 100 جانوروں کی وائل ہوگی تو وہ 60,000 روپے کی مل سکتی ہے۔ تو یہ ایک واحد حل ہے۔ اور دوسرا اس کے ساتھ ساتھ آپ کیا کر سکتے ہیں، آپ ویکٹر کنٹرول کے لیے اس کے جو ہے سائپرمیتھرین کا سپرے کریں، اور یا آپ اس کو فوگر میں سائپرمیتھرین اور ڈیزل کا وہ فوگر کریں تاکہ مچھر مکھی اور چچڑ وغیرہ ان چیزوں کا خاتمہ کریں اور ویکٹر کو ختم کریں۔ اور تیسرا اور سب سے اہم، جس طرح میں نے آپ کو بتایا، وہ ہے اینیملز کی ٹرانسپورٹیشن۔ اس کو جب روکا جائے گا تو اس سے، کیونکہ آپ دیکھیں یہ اگر 600 روپے کی بھی وائل ملتی ہے، جو فارمز والے ہیں وہ تو لگا لیں گے، لیکن جو غریب آدمی ہے جس نے 2-3 اینیملز رکھے ہوئے ہیں، اور وہ ہمارا جو ہے ملک کا سب سے بڑا فارمر میرے خیال میں سمجھتا ہوں وہی ہے، کیونکہ وہ 70% پورشن وہی ہے، جو چھوٹا فارمر ہے ہمارا، تو وہ تو یہ چیزیں شاید افورڈ ہی نہیں کر سکتا۔ ایون وہ تو FMD کی ویکسین نہیں افورڈ کر سکتے، وہ بھی اگر گورنمنٹ کر دے تو اس پہ میں یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ کو بھی چاہیے اس کے اوپر کام کریں، اس کی ویکسین تیار کریں اور فارمرز تک پہنچائیں، کیونکہ اس سے بہت بڑا لاس جو ہے ایک دودھ کی شکل میں جب جانور میں بیماری آ جاتی ہے، نو ڈاؤٹ اس میں کوئی اتنی زیادہ مورٹیلٹی نہیں ہے، سیکنڈری بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے جانور میں مورٹیلٹی بھی ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا ایک سندھ میں ایک فارم کے اوپر 10% مورٹیلٹی ہوئی ہے، لیکن اس میں جو دودھ کی پیداوار ہے وہ جانور کی بہت متاثر ہوتی ہے۔ اسی طرح جو اس کی کھال ہوتی ہے، ایون اگر جانور ڈیزیز سے ریکور بھی ہو جائے تو اس کی جلد کے اوپر وہ جو دھبے بن جاتے ہیں یا اسکار بن جاتے ہیں، زخموں کے نشان ہوتے ہیں، تو اس کا جو چمڑا ہوتا ہے وہ بیکار ہو جاتا ہے، وہ کسی قیمت کا نہیں رہتا۔ تو اس وجہ سے گورنمنٹ کو چاہیے، اسپیشلی جو ہمارے ادارے ہیں ویکسین تیار کرنے والے، وہ اس پہ کام کریں، اس کے لیے کوئی ویکسین تیار کریں، اور دوسرے جو آفیشیلز ہیں جو اینیمل ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے دیکھ رہے ہوتے ہیں چیزوں کو، تو وہ کنٹرول کریں اس کی جو ٹرانسپورٹیشن ہے، جو صوبائی لیول پہ جو سندھ سے پنجاب کی طرف جو اس کی ٹرانسپورٹیشن ہے اینیملز کی، اس کو کنٹرول کیا جائے تو اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے، کیونکہ ابھی اتنی زیادہ سپریڈ نہیں ہوئی پنجاب کے اندر جتنی اس کی ہے سندھ کے اندر سپریڈ ہوئی ہے۔ تو ایک تو آپ نے ویکٹر کنٹرول کر لیا، دوسرا آپ نے ویکسین کر لی، اور تیسرا آپ اپنے فارم کی جو بائیو سیکیورٹی ہے، اگر کوئی فارم یا کوئی بندہ نئے جانور لاتا ہے تو 15 دن کا کوارنٹین لازمی کریں، اس جانور کو دوسرے جانور سے علیحدہ رکھیں تاکہ آپ بہت بڑے نقصان سے بچ سکیں۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ ہی امید کرتے ہیں کہ اس سیشن سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ انشاءاللہ جلد نیکسٹ سیشن میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تو ویکسین میں ڈسکرپشن میں نمبر دے دوں گا، جس بندے کو بھی چاہیے 600 روپے فی ڈوز کے حوالے سے، تو وہ جس بندے کے پاس اویلیبل ہے میں ان کا نمبر دے دوں گا، تو وہ آپ ان سے رابطہ کر کے وہ ویکسین لے سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔